बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान तैमूरी क्राइम वर्ड इन्फो से। नाज़रीन, आपको याद होगा कि 2024 में नवाब टाउन के इलाका के अंदर से एक दुश्मनी पनप रही है कि जिसमें अख्तर हुसैन और अज़हर हुसैन कि जिनका नाज़रीन साबका रिकॉर्ड है मंशियात फरोशी का, दहशत गर्दी का, कत्लो गारत का, और पूरे ये उस इलाके के बदमाश हैं नवाब टाउन जोहर टाउन के। इनके दो लड़के थे कि जिनमें फैज़ान और साद जो है नाज़रीन शामिल थे, और इन दोनों कज़नों ने, फैज़ान अख्तर का बेटा है और साद जो है वो अज़हर का बेटा है, इन दोनों ने लड़ाई झगड़े के ऊपर फायरिंग की थी। और उस फायरिंग के नतीजे के अंदर कैसर एजाज जो है वो मौका पर मारा गया था, जबकि उसका जो साथी है, उसका जो दोस्त है माजिद मनसब, ये नाज़रीन हस्पताल में दम तोड़ गया था। और इस वाक़या के बाद मुल्ज़मान जो है वो गिरफ़्तार भी हुए, उनकी ज़मानतें भी हो गई और तारीखों पे आ रहे थे। और कुछ माह कबल आपको याद होगा कि अदालत के अंदर, सेशन कोर्ट के अंदर फायरिंग हुई कि इसमें साद जो है ये नाज़रीन शदीद ज़ख्मी होने के बाद मौका पर मारा गया अदालत के अंदर ही, जबकि फैज़ान जो है ये ज़ख्मी हो गया। और इस सारे वाक़या का मुकदमा जो है गुलफाम के जो पहले अपने जो बरादरम भाई कैसर एजाज का मुद्दई था, और इस सारे मुकदमे में मुलजिम बन गया, और शूटर भी नाज़रीन आपको याद है पकड़ा गया था इस सारे मामले के बाद। तो नाज़रीन, इस फैमिली का एक और मामला जो है वो खुटियाँ के इलाका यानी कि ज़िला कसूर के अंदर सामने आया है। क्या सामने आया है? खादम हुसैन नामी शख्स पर FIR हुई है। कौन है खादम हुसैन नामी शख्स? इन तमाम तफसीलात से मैं आपको आगाह करूँगा। सबसे पहले नाज़रीन FIR पढ़ते हैं और आपको बताएंगे कि किस तरीके से पुलिस जो है अपनी दी गई हुई मुद्दई की जो दरख्वास्त दी गई है उसमें कैसे रद्दोबदल करके मुद्दई को किस तरीके से हल्का कर देते हैं। नाज़रीन, 324 की FIR है। पहले FIR पढ़ते हैं, उसके बाद आपको तमाम हक़ाइक़ से आगाह करेंगे। नाज़रीन, ये FIR बिशारत अली वल मुख्तार अली की मुद्दईयत में दर्ज हुई है थाना खुटियाँ के अंदर, और वो लिखते हैं बखिदमत जनाब SHO साहब थाना खुटियाँ साहिल बिशारत अली वल मुख्तार अहमद कौम अराई सकना मुराली हठार तहसील व जिला कसूर बनाम खादिम हुसैन वल पीर मोहम्मद कौम अराई सकना नवा पिंड जोहर टाउन लाहौर मुसल्ला रिपीटर 12 बोर अनवान दरखास्त बा मुराद अंदराज मुकदमा जनाबी अली गुजारिश है कि साहिल मंदरजा वाला पता का रिहायशी है और ज़मींदारा करता है, जो कि मोरका 1/7/2026 बवक़्त करीब 6:10 बजे सुबह सवेरे मेरे तायाजाद भाई मोहम्मद अरशद वल सराज दीन मसमात कौसर बीबी जोजा चौधरी गुलाम हुसैन ने फ़ोन करके कहा हमारे डेरे वाक़या नज़र पंजाब फार्म हरदो मोहम्मद के जाओ और वहाँ मुलजिम बाला खादिम हुसैन मेरे मेहमानों और मुलाजमान को तंग कर रहा है, इसको समझाओ। जब मेरा भाई डेरा पर पहुँचा तो मेरे भाई ने आवाज़ देकर गेट खुलवाया तो देखा कि मुलजिम बाला मुसल्ला रिपीटर 12 बोर डेरा की छत पर खड़ा। मेरा भाई मोहम्मद अरशद ने मुलजिम बाला को आवाज़ दी कि नीचे आ जाओ यार, क्यों छत पर खड़े हो? तो मुलजिम बाला ने मेरे भाई पर बंदूक तान ली और धमकी दी कि चले जाओ वरना फायर मारकर जान से मार दूंगा। मेरे भाई मोहम्मद अरशद ने मिन्नत समाजत की कि नीचे आओ, जिस पर मुलजिम बाला मुश्तइल हो गया और 10 रिपीटर 12 बोर सीधी मेरे भाई मोहम्मद अरशद पर फायरिंग शुरू कर दी। फायर मेरे भाई मोहम्मद अरशद को पेट और बाजुओं पर लगे, पेट और बाजुओं से खून बहने लगा, वो गिर पड़ा। वहां पर मौजूद 2 कस अफराद मोहम्मद अदरीस जफर हुसैन को फायर लगे। मेरे भाई की चीखों पुकार और फायरिंग की आवाज़ सुनकर नूर मोहम्मद वल्द रजो खां, मुस्तफ़ा रियाज वल मोहम्मद रियाज वगैरह बहुत से लोग मौका पर जमा हो गए और वकूआ बचश्मे खुद देखा। मेरा भाई को गिरा हुआ देख के मुलजिम बाला फरार हो गया। जो मुलजिम बाला ने नाहक मेरे भाई को कत्ल करने की नीयत से फायर मारकर मजबूत किया। सख्त ज्यादती हुई है, लिहाजा इस्तदा है कि मुलजिम बाला के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तार किया जाए। साहिल की 15 नंबर पर कॉल करके पुलिस को इतला दी है, कार्रवाई की जाए, मेहरबानी होगी। अर्ज़ दस्तखत अंग्रेजी बिशारत अली मज़कूर। जी नाज़रीन, ये खुटियाँ में FIR दर्ज हुई है बिशारत अली की मुद्दईयत में कि जो बताते हैं कि उसका भाई अरशद जो है उसका ये खादम हुसैन नामी शख्स के जो डेरे पर था, इसको कौसर बीबी ने फ़ोन किया कि यहाँ पर ये जो खादम हुसैन है ये तंग कर रहा है हमारे मेहमानों को, इससे आगे मना करो। और जब अरशद जो है वो पहुँचा तो खादम जो है वो छत पर चढ़ गया रिपीटर लेकर। नाज़रीन, ज़राए के मुताबिक ये खादम जो है ये आइस पीता है और आइस के नशे के अंदर ये सारा इसने वाक़या किया है। नाज़रीन, जो खादम हुसैन है ये अज़हर का और अख्तर का ये कज़न है नाज़रीन के, जो नवाब टाउन के इलाके में जोहर टाउन के रिहायशी हैं। अज़हर जो है ये नाज़रीन साद का वालिद है, साद जो कुछ अर्सा पहले सेशन कोर्ट के अंदर जो है वो मर्डर कर दिया गया था। और जो अख्तर है ये फैज़ान का वालिद है कि जो नाज़रीन इस वाक़या के अंदर ज़ख्मी हुआ था। तो नाज़रीन, ये इन दोनों के जो वालिद हैं इनका साबका रिकॉर्ड मेरे सामने आया, बहुत बड़ा रिकॉर्ड है कि जिसमें 98 से यानी कि 98 से लेके 2020 तक, और उसके बाद अब नाज़रीन जो वाक़यात इनके हुए हैं आगे इनके बच्चों के जो है वो मामला शुरू हो गए हैं। मंशियात फरोशी करते रहे हैं ये नाज़रीन, और मंशियात फरोशी का पैसा ऐसे बच्चों की फिर जाने ले जाता है। इनके अपने बच्चे भी नाज़रीन कत्ल हो गए हैं, लोगों के बच्चे इन्होंने कत्ल किए, इनके अपने बच्चे भी कत्ल हो गए। ये फैमिली जो है पूरी बदमाश फैमिली है। लोग, मैंने जब व्लॉग किया था साद के ऊपर तो लोग कहते थे ये बड़े शरीफ लोग हैं, साद बड़ा अच्छा लड़का है,
سعد کے والد شریف آدمی ہے, بزنس مین ہے. تو یہ سعد کے والد کا ریکارڈ آپ اسکرین پر چلتا دیکھ رہے ہیں کہ کتنے مقدمے ہیں سعد کے والد پہ, کہ جن میں 9C9 بھی لگی ہیں, اور سعد کا چچا جو اختر ہے اس پر کتنے مقدمات ہیں, یہ شہزاد جو ان کا چچا ہے اس پر کتنے مقدمات ہیں. ناظرین, یہ پورا خاندان ہی کرمنل قسم کا خاندان تھا. خدا را ایسے کرمنل خاندان کو سپورٹ نہ کیا کریں. لڑکے ٹھیک ہے, سعد آپ کا دوست تھا, جو انہوں نے واقعات ماضی میں کیے ہوئے ہیں ناظرین, یہ جان نہیں چھوڑتے ہیں. اگر آپ کے والد منشیات فروشی کرتے رہیں تو بچوں کو ناظرین پھر اس کا پھل بھگتنا پڑے گا. اگر آپ کے والد کرائے کے قاتل ہے تو بچوں کو بھی ناظرین وہ قتل جو ہے وہ بھگتنے پڑتے ہیں, اور یہی اس فیملی کے ساتھ ہوا. لیکن ناظرین اب بھی یہ فیملی جو ہے سدھری نہیں ہے, اور انہوں نے کھڈیاں کے علاقہ میں ان کا ایک جو خادم ہے, یہ باہر سے ناظرین سنا آیا ہوا ہے اور آئس پیتا ہے اور وہاں پر بدماشی کرتا ہے اس علاقے کے اندر, اور ارشد کو ناظرین اس نے فائر مار دی, جو سیریس حالت میں اسپتال منتقل ہے. دوسری بات ناظرین, مدعیان نے جو ہے یہ بات کی ہے کہ ہم نے جو FIR درج کروانا چاہتے تھے, جو تحریر ہم نے دی تھی, پولیس نے ہماری تحریر میں رد و بدل کر کے FIR درج کر دی ہے, جبکہ ہم نے کوئی اور تحریر دی تھی. اور میں ریکویسٹ کروں گا DPO قصور آفتاب پھلروان صاحب سے کہ اس کرمنل فیملی نے جو یہاں پر جگہ زمین لے چکی ہے, ناظرین ذرائع بتا رہے ہیں کہ ان کی وہاں پہ 45-50 ایکڑ زمین ہے, جبکہ جن کے ساتھ ان کا جھگڑا ہوا ہے ان کی بھی ناظرین 25-27 ایکڑ 25-23 ایکڑ زمین یہاں پر ان کی موجود ہے, اور عرصہ دراز سے یہاں پر زمیندار ہے. تو ناظرین یہ زمین جو ہے یہ اظہر کی, شہزاد کی اور اختر کی, ان سب کی مل جل کے یہ زمین ہے خادم وغیرہ کی. کوئی چچا تایا کہ ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں تو ان کی بھی وہاں پر جدی پشتی زمین وہاں پر ان کی کافی بنتی ہے. تو ناظرین یہ ساری صورتحال ہے اس معاملے کی. میں نے آپ کو آگاہ کر دیا کہ کھڈیاں کے علاقہ میں بھی ایک وقوع کر دیا ہے یہ اختری کے خاندان نے, کہ جہاں پر ناظرین ان کے کزن خادم نے ایک شخص ارشد کو فائرنگ کر کے زخمی کر دیا, ریپیٹر کے فائر مارے ہیں ناظرین اس کو, اور اس کی وجہ اناج جو ہے وہ جو بھی ہے, لیکن ناظرین کسی کو بھی گولی مار کر زخمی کر دینا, اس کو اس نہج پہ پہنچا دینا کہ وہ تشویشناک حالت میں اسپتال میں چلے جائیں. ناظرین پیٹ پر فائر مارے ہیں, ریپیٹر کے سیدھے فائر مارے ہیں, اور 2 افراد مزید جو میں نے آپ کو بتائے ہیں FIR کے اندر یہ بھی زخمی ہوئے ہیں. ناظرین میں سمجھتا ہوں کہ DPO قصور آفتاب پھلروان صاحب کو اس سارے واقعہ کا نوٹس لینا چاہیے, اور اس میں جو ملزم ہے جس کا نام خادم بتایا جا رہا ہے, اس کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دینی چاہیے ناظرین, چونکہ اتنے خطرناک لوگ ہیں کہ اگر ان لوگوں کو نہ پکڑا گیا تو یہ مزید اس پارٹی کا نقصان کر جائیں گے. کہ جیسے پہلے میں آپ کو ان کا واقعہ بتا چکا ہوں کہ پہلے اظہر کے بیٹے سعد نے اور اختر کے بیٹے فیضان نے فائرنگ کر کے کیسر اعجاز کو اور سعد ماجد منصب کو مرڈر کر دیا تھا ناظرین, اور اس کے بعد جب یہ پیشیوں پہ عدالت جا رہے تھے تو ایک شوٹر ہائر کیا گیا, اور اس شوٹر کی جانب سے سعد اور فیضان پر عدالت میں فائرنگ کی گئی, جس میں سعد ناظرین مارا گیا اور فیضان زخمی ہو گیا. تو ناظرین یہ ان کے معاملات آلریڈی جو ہے وہ اس قسم کے وہاں پر چل رہے ہیں, اور میں نے آپ کو بتایا کہ پیچھے معاملات کیا ہیں, حرام کی کمائی, منشیات بیچی ہے انہوں نے, دہشت گردی کے پرچے ہیں, بندے مارے ہوئے ہیں ناظرین, اور یہ سارے واقعات, یہ معاملات یہ خاندان کرتا رہا ہے, اور اب بھی تک ان کے ناظرین یہ معاملات ختم نہیں ہو سکے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب پولیس کو اس فیملی پر خصوصی نظر رکھنی چاہیے کہ یہ مزید کسی کے بچے کا نقصان کر دیں, کسی کے بھائی کا نقصان کر دیں, اس سے قبل انہیں گرفتار کرنا چاہیے اور قانون کے مطابق انہیں سزا دینی چاہیے. اس ویلاگ کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ حافظ.